अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मजहर मलिक। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक ऐसा इस्मे आज़म बताने जा रहा हूं जिस पे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में खुद कहा है कि जो भी इस इस्मे आज़म को पढ़ने के बाद जो चीज़ भी मुझसे मांगेगा मैं इस इस्मे आज़म के बदले उसको अता कर दूंगा। अब कई बड़े बड़े उलमा, अल्लाह के वली, अल्लाह की वो नेक हस्तियां, अल्लाह के वो नेक लोग जो रूहानियत में एक मर्तबा, एक मकाम हासिल कर लेते हैं, उनसे भी जब इस इस्मे आज़म की तस्दीक की गई, क्या ये वही इस्मे आज़म है जो कुरान मजीद की 3 सूरतों में निशानी के तौर पे कहा गया था? सूरह ताहा, सूरह अल बकरा, अल इमरान, इन तीनों सूरतों में कहा गया था इसको तलाश करो। तो कई लोगों ने तलाश करने के बाद कहा या हय्यो या कयूम इस्मे आज़म है। बहुत सारे लोग इस पे मुत्तफिक भी हैं। अल्लाह ताला के उन तीनों सूरतों में मौजूद जिसको इंसान ने जुस्तजू करके ढूंढा, क्या वही इस्मे आज़म ही ऐसा है जिसको हम पढ़ लें तो हमारी तमाम मुरादें पूरी हो जाएंगी, दिल की ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी, जो कुछ भी हम जिंदगी में हासिल करना चाहते हैं उस इस्मे आज़म के पढ़ने से हमें मिल जाएगा? तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसा इस्मे आज़म बताने जा रहा हूं जिससे ना सिर्फ आप अपने दिल की हर मुराद को पूरा कर सकते हैं, हर ख्वाहिश को पूरा कर सकते हैं, अल्लाह से अपना रिश्ता मजबूत कर सकते हैं, वहीं पे आप जादू, जिन्नात, शयातीन, हसद, नजर बद, बंदिश, तावीज़ात, जितनी भी चीज़ें हैं आप उनसे बच सकते हैं। मुझे एक वाकया याद आ गया। एक साहब ने, बड़े अच्छे दोस्त थे, मुझे कॉल की और कहा मैं जिस जगह पे आया हुआ हूं यहां पे एक मौलवी साहब हैं और करंट वाले मौलवी साहब मशहूर हैं। मैंने उनको उस वक्त तक देखा नहीं था, बाद में मैंने उनको यूट्यूब की वीडियो पे देखा। उन्होंने कहा जी वो मौलवी साहब के पास कोई ऐसा इल्म है, वो पता नहीं रूहानी इल्म है, क्या जादू है उनके पास कि वो किसी को भी हाथ मिलाते हैं, हाथ पकड़ते हैं तो जिसको अपना हाथ थमाते हैं दूसरा शख्स दोनों हाथों से उनके हाथ को थामता है और वो अपना हाथ पकड़ के जैसे ही हिलाते हैं तो अगले बंदे को बाकायदा करंट लग जाता है और वो तड़पना शुरू कर देता है, नाचना शुरू कर देता है, घूमना शुरू कर देता है, कंट्रोल से बाहर हो जाता है, इतनी तकलीफ में मुब्तला हो जाता है कि वो होशो हवास खो देता है और गिरता पड़ता है। तो मजहर मलिक साहब, मैंने आपको कॉल की है, उस शख्स को मैं भी हाथ मिलाना चाहता हूं और मैंने देखा है कि क्या कोई उसके अपने बंदे हैं, शायद कोई शोबदा दिखा रहे हों, उन्होंने सामने अपने बंदे बिठा रखे हों और उनको वो हाथ मिलाता हो और वो एक्टिंग कर रहे हों। तो कुछ और दोस्त भी जो मेरे साथ गए थे उन्होंने भी हाथ मिलाया है तो मुझे आके बताया वाकई करंट लगता है। तो जब मुझे ये समझ आ गया कि वाकई उनके हाथ में कुछ तो ऐसा है जिससे करंट लगता है, ये जादू है क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन मैं आपसे राब्ता कर रहा हूं, कोई ऐसा अमल बताइए कि जिसको पढ़ने के बाद मैं इससे हाथ मिलाऊं तो मुझे करंट ना लगे। मैं मुस्कुराया और मैंने कहा यार तो आम सी बात है। यही आयत जो आज आपको सिखाने जा रहा हूं, यही मैंने उनको कहा आप पढ़िए, 3 दफा पढ़ के फूंक मारिए और हाथ मिलाइए, आपको कुछ भी नहीं होगा। अब जब आपको कुछ नहीं होगा तो ऐसा आमिल, ऐसा शख्स जो एक शोबदा दिखा रहा है, जंतर मंतर जादू जो भी कर रहा है, और वो देखेगा मजमे में से, सामईन में से एक शख्स ऐसा आया है जिसको मैं करंट लगाने की कोशिश कर रहा हूं, इसको करंट नहीं लग रहा, तो आपको वो और ज्यादा झटका देने की कोशिश करेगा। जो भी अमल उसके पास है उसका वो यानी कि लेवल बढ़ाएगा। यानी अगर कोई पहले लेवल का झटका दे रहा है तो आपको दिखाने के लिए कि मैं लोगों के सामने शर्मिंदा ना हूं कि इसको करंट क्यों नहीं लग रहा, वो लेवल 2 पे चला जाएगा या उससे भी ऊपर वाले लेवल पे चला जाएगा, किसी तरीके इसको झटका लगे। तो आपने क्या करना है, इस आयत की इस जुमले पे आके बार बार तकरार करनी है, उसकी आंखों में देख के मुस्कुराना है, उसको चैलेंज करना है, तेरे बाप की भी जरूरत नहीं है कि तू मुझे नुकसान पहुंचा सके। मुस्कुराते जाना है और अपना हाथ पकड़ा के कहना कर जो तू कर सकता है। यही एक छोटी सी आयत से वो आपका कुछ नहीं कर सकेगा। उन साहब ने ऐसे ही किया, उनके पास के हाथ मिलाया, उनको करंट नहीं लगा, पढ़ के गए थे वो 3 दफा।
अब जब उन्होंने देखा कि इसको करंट नहीं लगा तो उन्होंने एक हाथ की बजाय दूसरा हाथ भी उसका, मतलब वो तो जो पीर बना बैठा था एक हाथ देता था, लोग उसको दोनों हाथ देते थे और वो करंट लगाता था। जब उसने उन साहब को जिन्होंने मुझे कॉल की थी, दोस्त को, एक हाथ से करंट लगाया, नहीं लगा तो उन्होंने दूसरा हाथ भी रख दिया और दोनों हाथों से करंट देने की कोशिश की और वो उसी आयत की तकरार करते रहे और मुस्कुराते रहे, यहां तक कि उन्होंने उनको छोड़ दिया इस अंदाज में कि बेइज्जती भी ना हो, और एक और को पकड़ लिया कि टाइम वेस्ट कर रहा हूं। समझ गए थे इनको करंट नहीं लगना। तो एक ऐसी आयत जो इसमें आज़म भी है, इसको मुसलसल पढ़ने से आप इसके आमिल भी बन सकते हैं और एक ऐसा नायाब अमल जो समझिए आप लोगों के लिए एक तोहफा है। अब कई लोग जो वीडियोस बनाते हैं और आपको सिखाते हैं, वो ऐसी ऐसी चीज बता देते हैं कि आप कहते हैं वो हो कमाल हो गया। यकीन मानिए कुछ भी नहीं होता। वही कुरान मजीद की चीजें हैं जो ऑलरेडी आप लोगों को पता है, नई कोई चीज भी नहीं है। और आज आपको मैं क्या बताने जा रहा हूं, वही जो कई दफा पहले मैं आपको बता चुका हूं, जिसके पढ़ लेने से एक बेहतरीन दायरा कड़ा होता है। जादू जिन्नात से आप बच सकते हैं, अपनी हिफाजत कर सकते हैं। रात को सोते हुए आप इसी को पढ़ के सोएंगे तो फरिश्ते आपके घर की हिफाजत करेंगे। जिन्नात, शयातीन और तमाम चीज़ों से आप महफूज रहेंगे। यहां तक कि कोई इंसान भी आपको नुकसान की नीयत से, चोरी की नीयत से, डाके की नीयत से, कत्ल करने की नीयत से आपके घर में दाखिल होना चाहता है तो इस पहरे को जो आपने लगा दिया, कुरान मजीद को पढ़ के फूंक दिया, तो आपका घर हिसार में चला गया, ऐसे पहरे में चला गया। जिन, इंसान, शैतान, सबके शर से सुबह तक आप महफूज हो गए, अल्लाह की रहमत में चले गए। फरिश्ते आपके घर की निगहबानी करते हैं, निगरानी करते हैं। और वो क्या है? आयतुल कुर्सी। आयतुल कुर्सी का आप यकीनन पहले से जानते हैं। और ये इसमें आज़म क्या है, आज मैं 3 चीजें बताने जा रहा हूं। एक, रात को सोने से पहले इसको 3 दफा पढ़िए अपने घर के। एक होता है दायरा कड़ा, एक होता है मजबूत दायरा कड़ा। मजबूत दायरा कड़ा कैसे लगाना है, दायरा कड़ा कैसे लगाना है? अपने घर के अंदर लेटे हुए 3 मरतबा पढ़िए आयतुल कुर्सी और चारों तरफ देख के फूंक मार दीजिए, दायरा कड़ा लग गया। अब उसी घर में मजबूत दायरा कड़ा क्या लगाना है? 3 दफा पढ़िए आयतुल कुर्सी। घर के एक कोने की तरफ, 4 कोने होते हैं हर घर के, वहीं पे बैठे हुए, जाने की जरूरत नहीं है। जिस तरह घर का मेन गेट है, उसका कोना है, उसको जहन में ला के 3 दफा पढ़ के एक कोने की तरफ फूंक मार दीजिए। वहीं पे बैठे बैठे 3 दफा पढ़ के दूसरे कोने की तरफ, फिर तीसरे कोने की तरफ, फिर चौथे कोने की तरफ फूंक मार दीजिए। ये शदीद मजबूत किस्म का आपने हिसार कर दिया। आपके घर के अंदर शैतान, जिन, जिन्नात, इंसान, डाकू कोई नहीं दाखिल हो सकता। और जिस शख्स को मैंने बताया था कि उसका जादू आप पे अमल नहीं करेगा, सिर्फ आपने 3 दफा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। पहले से आयतुल कुर्सी पढ़ लीजिएगा और जब आप उससे हाथ मिलाने के लिए जाइएगा तो आयतुल कुर्सी पढ़ते हुए जाइएगा। और अगर वो मजीद झटका देना चाहे, लेवल बढ़ाना चाहे, 2 लेवल 3 लेवल करना चाहे, तो आपने क्या करना है? आयतुल कुर्सी किस अंदाज में पढ़नी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अहु इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा। इसकी तकरार शुरू कर दें बड़े से बड़े जादूगर के सामने, बड़े से बड़े शैतान के सामने। जो शख्स आपको चैलेंज कर चुका है कि मेरे पास ऐसा जादू है, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, यकीन मानिए 3 दफा आयतुल कुर्सी पढ़िए और तीसरी दफा जब आप आयतुल कुर्सी पढ़ रहे होंगे तो इस आयत पे पहुंचेंगे, वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा। इसकी तकरार करते रहें, उसके सामने मुस्कुराते रहें, उसको चैलेंज करते रहें, उसको इश्तियाल दिलाएं, उसको कहें कर तू जो कर सकता है, मैं ऐसी चीज पढ़ रहा हूं, तेरा बाप भी कुछ नहीं कर सकता। इसी की तकरार जारी रखें। वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा। तकरार करते रहे। वो जितना काला, पीला, नीला, जितने जादू जानता है, जितना काला जादू कर सकता है, वो आप पे नहीं कर सकेगा। उसका हर वार नाकाम हो जाएगा। और उन्होंने भी जब अपना दूसरा हाथ उस पर रखा था तो उसको डबल करंट लगाना चाहते थे, लेकिन वो उस वक्त हमारे वो दोस्त विर्द कर रहे थे वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा, वला दिल ही दिल में वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा, और उन्होंने हल्का सा ये कर दिया था, उसका जादू खत्म हो गया, नहीं कर सका वो। एक आज आपको मैंने बताया
اسم اعظم اس کو کہیے، دل ہے قرآن مجید کا کیا؟ آیت الکرسی۔ ایک دفعہ پڑھ کے پورے گھر کو دم کر دیجئے، 3 دفعہ پڑھ کے۔ دوسرا طریقہ، مضبوط دائرہ کڑا، 3 دفعہ پڑھ کے ایک کونے میں، 3 دفعہ پڑھ کے دوسرے کونے میں، 3 دفعہ تیسرے، 3 دفعہ پڑھ کے چوتھے کونے میں۔ اگلا عمل تیسرا، جادوگر کے سامنے 3 دفعہ پڑھ کے چلے جائیے۔ شدید چیلنج کا مقابلہ آ جائے تو یہیں پہ تکرار شروع کی دی ہے، ولا یعودہ حفظہما ولا یعودہ حفظہما ولا یعودہ حفظہما۔ جب وہ رک جائے، بھاگ جائے، تو اس کو مکمل آگے ضرور کر دیجئے گا، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ اس کو مکمل پڑھ لیجئے گا۔ اور اگر آپ اس کے عامل بننا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں، یہ سب سے اہم آپ کو عامل بنانے جا رہا ہوں، اگر آپ بننا چاہتے ہیں، روزانہ ایک ٹائم مقرر کر لیجئے۔ فجر کے ٹائم کر سکتے ہیں، عشاء کے ٹائم کر سکتے ہیں، عصر کے ٹائم کر سکتے ہیں۔ 70 مرتبہ آپ نے ایک ہی نشست میں، ایسا نہیں ہے 15 صبح 15 شام کو، ایک ہی نشست میں 70 مرتبہ آپ نے 70 دن تک، 70 ڈیز، اور روزانہ 70 مرتبہ، ناغہ نہیں کرنا بالکل، آیت الکرسی پڑھیے۔ 70 دن مکمل ہو جائیں گے، آپ اس کے عامل بن چکے ہوں گے۔ خود بخود ایسے راز آپ کی آنکھوں کے سامنے کھلیں گے، آپ پریشان ہو جائیں گے۔ آپ خواتین پوچھیں گی ان کے، کیونکہ ایک مخصوص ایام کا سلسلہ ہوتا ہے جس میں وہ نہیں پڑھ سکتی، تو جتنے دن تک انہوں نے پڑھا ہے وہیں پہ اس کو روک دیں گی، اور پھر سے جب وہ غسل کر کے پاک صاف ہو جائیں گی تو وہیں سے شروع کریں گی جہاں پہ روکا تھا۔ مثال کے طور پہ 25 دن تک انہوں نے پڑھا تھا، اور اس کے بعد ان کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا، اور جب وہ دوبارہ سے باوضو ہوئی تو پھر اگلا دن 25 دن تھے، اگلا دن 26واں دن ہوگا، وہ وہیں سے شروع کر دیں گی جہاں پہ روکا تھا۔ یعنی 25 دن مکمل ہو گئے تھے، اگلا 26ویں دن سے وہ شروع کر دیں گی۔ 70 دن تک کرنا ہے، 70 مرتبہ، اور 70 دن تک کرنا ہے، بلا ناغہ کرنا ہے۔ ایک دن بھی اس میں سے چھوٹ گیا تو عمل ختم ہو گیا، پھر نئے سرے سے کرنا ہوگا۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف، 70 مرتبہ روزانہ، اور 70 دن تک۔ ایک یہ ہو گیا۔ دوسرا میں نے آپ کو بتایا، کسی بھی جادوگر سے مقابلہ کرنا ہو تو پوری آیت الکرسی پڑھتے ہوئے جب یہاں پہ پہنچے، ولا یعودہ حفظہما ولا یعودہ حفظہما ولا یعودہ حفظہما، اس کا تکرار شروع کر دیں، اور جب کام مکمل ہو جائے تو اس کو مکمل کر لیں تکرار کے بعد، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، اس کو مکمل کر لیجئے۔ اگلا میں نے آپ کو کیا بتایا کہ اگر مضبوط ترین دائرہ کڑا لگاتے ہیں کہ دشمن بھی نہ آ سکے، کوئی دشمن سے خطرہ ہے، گھر میں آ سکتا ہے، رات کو کود سکتا ہے، دن کو بھی لگا سکتے ہیں، رات کو بھی لگا سکتے ہیں، پہرا لگا سکتے ہیں، دن کو بھی رات کو، فرشتوں کا پہرا لگ جائے گا۔ یاد رکھیے گا، رحمتیں بھی رات کو نازل ہوتی ہیں، اور آفت، مصیبت، شیاطین، بری چیزیں بھی راتوں کو نازل ہوتی ہیں۔ دن انسانوں کے لیے ہے، رات اور مخلوق کے لیے، اس لیے جب آپ رات کو یہ پڑھ لیتے ہیں، ایک دفعہ پڑھیں گے تو دائرہ کڑا ہو جائے گا، اور شدید قسم کا دائرہ کڑا لگانا چاہتے ہیں تو ہر کونے میں 3 دفعہ پڑھ کے پھونکیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کے گھر کی فرشتے حفاظت کریں گے، شر سے، شیطان سے، جن سے، تعویذ سے، حسد سے، نظر بد سے، ہر اس چیز سے۔ اور جو شخص اپنے گھر سے نکلتے ہوئے صبح ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے چلا جاتا ہے تو وہ حفظ و امان میں چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی، وہ دائرہ کڑا میں ہوتا ہے۔ حسد، نظر بد، جادو، تعویذ، بندش، کچھ بھی اس پہ عمل نہیں کرے گا۔ اور اسی کو جو 70 مرتبہ روزانہ پڑھے گا تو یہ صرف اسم اعظم، جس طرح میں نے شروع میں کہا، آج آپ کو میں اسم اعظم بتانے جا رہا ہوں، تو کیا اسم اعظم کیا ہے کہ اگر آپ اس کو 3 دفعہ بھی پڑھتے ہیں تو سمجھیے آپ نے اسم اعظم پڑھ لیا ہے۔ اس کو روزانہ 3 دفعہ پڑھیے، ہر نماز کے بعد پڑھیے، اور دعا مانگ لیجئے۔ آپ نے اسم اعظم پڑھ کے دعا مانگی، آپ کی دعا رد نہیں ہوگی۔ اس یقین کامل سے پڑھیے کہ اس اسم اعظم کے بعد، جس میں لفظ کیا ہیں؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ اتنی بڑی دعا ہے اللہ تعالیٰ کی، آپ وہ صفات بیان کر رہے ہیں جو زمین آسمان میں ہے، ہر وقت آپ کے پاس ہے، جو نہ نیند آتی ہے اور نہ وہ اونگتا ہے۔ میں کہتا ہوں جس طرح الحمد شریف اللہ تعالیٰ کی ایک ایسی اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نعمت عطا کی، الحمد شریف جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ اللہ تعالیٰ کی وہ بڑائی بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے کے بعد بھی، اس پہ بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گا، آپ کی کوئی دعا ریجیکٹ نہیں کرتے۔ تو اس طرح آیت الکرسی بھی دل ہے قرآن مجید کا، آپ کے پاس ایک ایسا اسم ہے، ایک ایسی قرآن کی صورت ہے، جو چاہیں گے آپ کو ملے گا۔ 3 دفعہ پڑھیے اور دعا مانگیے، 3 دفعہ پڑھیے، دعا مانگیے، نماز پہ اس کو عادت بنا لیجئے۔
ہمارے ایک دوست ہیں سہ وجے، اکثر وہ کمنٹس بھی کرتے ہیں، انہوں نے ہندو دھرم سے ان کا تعلق ہے، لیکن انہوں نے مجھے لائیو شو میں آ کے جب یہ سنائی آیت الکرسی پوری پڑھ کے، تو میں حیران ہو گیا کہ دیکھیں ان کی محبت، عقیدت اپنے ہی دین کے اندر رہتے ہوئے، ہندو دھرم کے اندر رہتے ہوئے، انہوں نے باقاعدہ آیت الکرسی کو یاد کیا اور وہ پڑھتے ہیں۔ وہ ایک دفعہ بھی روز پڑھ لیں، یقین مانیے ان پہ اتنی رحمتیں شروع ہو جائیں گی، اتنی برکتیں شروع ہو جائیں گی، اتنی ان کے اوپر ایسی ایسی اللہ تعالیٰ کی کرامات ہوں گی، وہ پریشان ہو جائیں گے۔ روز صرف ایک دفعہ بھی پڑھ لیا کریں۔ تو یہ چاہت اور جستجو کی کھیل ہے، یہ چاہت اور جستجو وہ ہے جو رب سے قریب تر کرتا ہے۔ آپ اس میں سے جو لینا چاہیں، آج میں نے سب آپ کے حوالے کر دیے، آپ کو وہ ایک پریکٹیکلی واقعہ بھی بتا دیا۔ کوئی ایسا جادوگر نظر آئے جو جادو کرتا ہے، جا کے چیلنج کر دیجئے۔ میں آپ کو کہتا ہوں آیت الکرسی 3 دفعہ پڑھ کے تیسری دفعہ پڑھتے ہوئے ولا یعودہ حفظہما کی گردان کیجئے، اس کا جادو آپ پہ ایسا نہیں کرے گا۔ پریکٹیکلی میں نے آپ کو مثال دی ہے، وہ جو کرنٹ والے مولوی تھے ان کا جادو ختم ہو گیا، ان دوست پہ کوئی جادو نہیں ہو سکا۔ تو اس لیے یہ آج آپ کے حوالے ہے، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے میرے نیک مقصد میں کامیاب کریں، اور آپ کے لیے بھی دل سے ڈھیر ساری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کے صدقے، اللہ تعالیٰ اس آیت کے صدقے، اللہ تعالیٰ اس اسم اعظم کے صدقے آپ کی جو بھی دل کی مراد ہے وہ پوری فرمائیں۔